नाजरीन, आप देख रहे हैं सादत रमज़ान। हम ब्रेक से वापस आ गए हैं और सहरी की तैयारी भी हो रही है साथ साथ, और हमारे मेहमान भी आ चुके हैं। अलामा हजरात तशरीफ रखते हैं और हमारे मेहमान अली मुइन नवाजिश कॉलम नगार हैं। अस्सलाम वालेकुम। और बहुत से एज भी लिए हैं, पहले भी हमारी ट्रांसमिशन में आ चुके हैं। जी, साथ तशरीफ रखते हैं फराज निज़ाम साहब, एंकर पर्सन है वक्त न्यूज़ के। एक स्पेशल वक्त में प्रोग्राम है आपका। जी हाँ जी, वक्त शो स्पेशल, है वक्त स्पेशल के नाम से शो करते हैं आप। माशाल्लाह, आपसे बात होगी जी। अच्छा, मैं जरा फराज से बात करना चाहूँ। माइक है आपके पास? फराज जी, शहरी में क्या शौक से खाते हैं? माइक जरा पास करना। शहरी में ज़्यादातर ये होता है कि जो भी घर में सालन बना होता है वही सुबह खाया जाता है, इसके अलावा कोई एक्स्ट्रा चीज़ नहीं, क्योंकि इतना खाया नहीं जाता, गर्मियाँ बहुत ज़्यादा हैं। ज़्यादातर लिक्विड का इस्तेमाल होता है, तो वही कोशिश होती है कि लिक्विड ही यूज़ किया जाए। जूस पी लिया, दही खा लेता हूँ, लेकिन ज़्यादा जूस पी लिया। पराठा नहीं? पराठा बिल्कुल नहीं। पराठा घर में कोई भी नहीं खाता। अच्छा जी हाँ, पराठा कोई नहीं खाता। वाहिद घर है जिसमें रमजान में पराठा नहीं चलता। पूरे रमजान हो गया, किसी ने कोई पराठा नहीं खाया। किसी ने नहीं खाते हैं। और मैं लोगों की सुनता हूँ, वो कहते हैं कि हम पराठा ना खाएं तो सहरी नहीं होती हमारी, और हम सारा दिन जो हमें भूख लगने लगती है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। अच्छा, लेकिन आपकी सहरी जो है वो आपको मतलब अच्छा बोलने और ज्यादा बोलने पर वो मतलब नहीं, रूटीन में भी मेरी रूटीन ये होती है कि मैंने सुबह नाश्ता करना है। अच्छा। तो उसके बाद मैंने रात को ही खाना खाना है। दोपहर का नहीं? दोपहर का नहीं। मैं खाना वैसे 2 ही टाइम का है, खाना है ही 2 टाइम का। सुबह नाश्ता किया, रात को नाश्ता छोड़ दिया है, हल्का सा करते हैं, दोपहर को भी काफी खाते हैं और रात को बहुत ज्यादा खाते हैं। अच्छा, ये जब भी तो आप दोनों इतने ज्यादा फिट हैं अभी तक। अच्छा, नहीं, फॉरेन कंट्रीज में भी देखा है कि सुबह नाश्ता करते हैं और रात को आकर पका कर खाते हैं। पका के 5 रात को नहीं, वो 5 बजे आ जाते हैं, मतलब शाम में। ये हम लोग हैं जो रात के 12 बजे तक आके पका रहे होते हैं। चलें जी, आप लोग भी सैरी करेंगी, हम भी सैरी के बाद दोबारा आपसे मिलते हैं। आप देख रहे हैं सादत रमजान। मिलते हैं ब्रेक के बाद। जी, वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं सादत रमजान। सहरी हम सब लोग कर चुके हैं माशाल्लाह। आप भी कर चुके होंगे तकरीबन, इंशाल्लाह। जी, बात फराज आपसे शुरू करते हैं। कैसा एक्सपीरियंस चल रहा है वक्त न्यूज़ के साथ, और आपका शो माशाल्लाह बहुत देखा जाता है? बहुत अच्छा चल रहा है एक्सपीरियंस। 3 साल हो गए हैं मुझे वक्त न्यूज़ के साथ, और मैं इधर एज ए प्रोग्राम एंकर क्राइम के ज़्यादातर शोज करता हूँ, इसके अलावा सोशल इश्यूज़ के ऊपर। और मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे 7 से 8 बजे लगता है। ज़्यादातर जो होता है, जो हॉट इश्यूज़ होते हैं क्राइम के, कोई भी इंसिडेंट हुआ हुआ है किसी किस्म का भी, और जो ज़्यादातर लोगों को देखने में उसको लगे कि इसमें स्टोरी है, उनका इंटरेस्ट है, वो स्टोरी की जाती है। इसके अलावा जो सोशल इश्यूज़ हैं, जो रूटीन में लोगों के साथ पेश आते हैं, उन पे ज़्यादा फोकस किया जाता है। तो सोशल और क्राइम्स 2 तरह के मैं प्रोग्राम्स करता हूँ। अच्छा, क्राइम में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होती? किसमें? क्राइम्स के शोज में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होती? क्राइम्स के शोज में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स होती है, ऐसी बात नहीं है। कोई मर्डर है, कोई फीमेल, जिस तरह एक बड़ा इश्यूज होता है ऑनर किलिंग पे कि फीमेल्स को मार दिया जाता है, शोहर ने मार दिया, उसने खुदकुशी कर ली घरेलू झगड़ों की वजह से। फिर बच्चों को आज ही रिसेंटली आज ही की बात है, एक बच्चे को 11 साल बच्चा था जिसको एक थोड़ा मेंटली डिस्टर्ब है बंदा, पुलिस ये कहती है कि ये थोड़ा मेंटली डिस्टर्ब है, और उसने ईंटों के वार से बच्चे को मार दिया। 11 साल के मोहल्लेदार ही था। अब आप ये देखें ना, इस किस्म की तो कोई इश्यूज डेवलप हो रहे होते हैं, माशरे में चल रहे होते हैं, और उन सबको चीज़ों को देखना, और उस माँ को देखें उसके साथ क्या होगा कि वो बेचारी बोल नहीं पा रही थी उस समय, उसको समझ नहीं आ रही थी कि इसने किया क्यों है। और ये मतलब बड़ा मुश्किल होता है इन सब चीजों को देखना, और फिर ब्लास्ट होते हैं, उनकी कवरेज है, उनके ऊपर शोज करने, फिर फैमिलीज के पास जाना, जाहिर सी बात है बहुत सी चीजें बहुत मुश्किलात होती हैं। और सबसे मुश्किल मुझे जी कुछ कह रहे हैं, इसका क्रेडिट भी मीडिया को जाता है कि वाकई बाज ऐसी जुल्म जो इस सोसाइटी के अंदर हो रहे थे, और मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी खिदमत है। यानी ये स्टेट को भी मुतवज्जे वो भी हो जाती है, अगर उनको भी थोड़ी सी होश आ जाती है, और फिर लोगों को अंदाजा हो जाता है कि हम किस मुआशरे में रह रहे हैं। मीडिया से एक्शन लेने से फिर गवर्नमेंट को भी होश आती है। पहले लोगों को इतना ज्यादा इंसाफ बड़ा मुश्किल से मिलता होता था, चीज
کوئی بھی انسیڈنٹ ہوتا تھا اس کے بعد اس کی آواز نہیں بلند ہو پاتی تھی. لوگ جن کے ساتھ ہوا ہوتا جو وکٹم تھے وہ اپنی آواز جو ہے جس جگہ تک پہنچانی ہوتی ادھر تک نہیں لے کے جا پاتے تھے. اور اس میں لوگ میڈیا سے ہوا ہے یہ کام. میڈیا سے ہوا ہے. اور کچھ لوگ یہ بھی میرا خیال ہے غلط تاثر رکھتے ہیں کہ میڈیا بہت نیگیٹو نیوز دکھاتا ہے یا اس طرح کی چیزیں دکھاتا ہے, لیکن اگر میڈیا نہیں دکھائے گا تو یہ چیزیں ایڈریس ہی نہیں ہوں گی. یہ چیزیں اگر ہائی لائٹ نہیں کرے گا تو ان کے سولوشنز نہیں آئیں گے. فراز سے آتے ہیں پھر ادھر. جی کیا کہیں گے ہم, آپ کو کیا پوچھیں؟ جواب کا دل کر نہیں, کیونکہ آپ پوچھتے ہیں نا, آپ تو بڑے بڑے سخت سوال پوچھتے ہیں, ہم تو یہاں بڑے نہیں, میں تو سن رہا تھا, بڑا اچھا نالج لگ رہا تھا ان کی باتوں سے. جی کیونکہ آپ کی آبزرویشن بہت زیادہ ہے, تو میں سمجھتی ہوں کہ آپ سے پوچھنا چاہیے کہ ہمارا جو یوتھ ہے اس کو اپنی کس چیز پہ فوکس کرنا چاہیے بہتری کے لیے. دیکھیں سب سے زیادہ جو چیز ہے وہ یوتھ جو ہے ہماری, وہ سب سے چیز پہلی جو چلتی ہوتی ہے وہ آپ کی فیملی سے ہے, آپ کے پیرنٹس ہیں. پھر آپ کی مین جو آپ کی گروتھ ہو رہی ہے بچوں کی وہ فیملی سے ہو رہی ہے, پیرنٹس سے. پھر ہم ان کو اسکول کی طرف جاتے ہیں, پھر اگر وہ کسی اور جگہ انسٹیٹیوشن میں جاتے ہیں اس جگہ کی باری آتی ہے. سب سے مین جو فوکس ہونا چاہیے وہ ہمارا گھر پہ ہونا چاہیے. ہم بچوں کو کہتے ہیں کہ ہماری یوتھ جو ہے وہ بہت زیادہ غلط راستے پہ چل رہی ہے, اس کا فوکس نہیں ہے اس نے راستے پہ چلنا ہے, تو وہ فوکس کون کروانے والا ہے, وہ صحیح راستے پہ لے کے چلنے والا کون ہے, وہ پیرنٹس ہیں. ہم بہت بڑا ایک بلیم دیتے ہیں کہ وہ ٹیچر جو ہے وہ اس کو صحیح طرح گائیڈ نہیں کرتا, صحیح طرح بچے کی تربیت نہیں ہو پاتی, اور یہ پیرنٹس کہتے ہیں. حالانکہ پیرنٹس کو ایسی بات نہیں کرنی ہے. سب سے پہلے پیرنٹس ہی کا رائٹ بنتا ہے اور فرض بنتا ہے کہ اپنے بچوں کی اچھی تربیت کریں. اگر بچوں کی پیرنٹس سے اچھی تربیت ہوئی ہوگی, اسپیشلی جو مدر ہے اس کا کردار بہت زیادہ اہم ہے, کیونکہ سارا دن بچے نے اپنی ماں کے پاس رہنا, باپ کے پاس نہیں رہنا. والد تو کام پہ ہے, اپنی نوکری پہ ہے, بزنس پہ, جہاں بھی ہے, وہ لاہور شہر میں ہے, نہیں ہے کہیں اور کسی ملک میں. تو مین جو کردار ہے وہ ماں کا ہے, اور ماں سے ہی سب چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. بچے کی اچھی جو پرورش ہے. آج کل جو یوتھ ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ اس میں ہم بھی ہیں, بہت سے جو ہیں یہ تصور کیا جاتا ہے غلط راستے پہ. غلط راستے پہ کون چلا رہا ہے؟ ہماری اپنا ہی گھر ہے, فیملی ہے, ہمارے والدین ہیں, وہ کیوں نہیں نظر رکھتے ہیں؟ ان کا اگر وہ نظر رکھیں گے ہم غلط راستے پہ نہیں چل سکیں گے. اچھا علی, میں تھوڑا سا ایڈ کروں گا جی فراز صاحب کی بات کے ساتھ. دیکھیے, ایک یقیناً پیرنٹس کی بہت بڑی ذمہ داری ہے, اور یہ جو گیپ آ رہا ہے, آپ بھی بات کر رہے تھے کہ اولاد میں اور والدین میں گیپ ہے, مطلب اس کو فل کرنا پڑے گا. علی صاحب نے کہا کہ او اے لیول جو ہے بہت زیادہ ایکسپینسو ہو گیا, جو افورڈ کرے گا. اب جو میٹرک آپ کروا رہے ہیں پرائیویٹ اسکولز ہیں اس کی بھی فیسیں دیکھیں کہاں چلی گئی. عام آدمی کی اپروچ نہیں ہے. اب اکیڈمی میں سے گورنمنٹ کی ذمہ داری ہیں, اور اس میں میں سمجھتا ہوں پیرنٹس کا سب سے بڑا کردار ہے. ابھی ریسنٹلی ایک موومنٹ چلی تھی کہ پیرنٹس نے حکومت سے بڑی لڑائی کی تھی کہ آپ پرائیویٹ اسکولوں کی فیسیں کم کریں. حالانکہ پیرنٹس کو یہ ڈیمانڈ زیادہ کرنی چاہیے کہ آپ گورنمنٹ اسکولس ٹھیک کریں جس کا ہم ٹیکس بھی دیتے ہیں تاکہ ہم بچے وہاں پہ ڈالیں. اور وہ سسٹم ریویمپ اس لیے بھی بہت ضروری ہے تاکہ تعلیم جو ہے وہ طبقاتی نہ ہو جائے. یہ گورنمنٹ سسٹم ٹھیک ہی نہیں ہو رہا, اس لیے وہ کہتے ہیں اس پہ بات کرنی. کل اور پرسوں ہم نے یہی فراز بات کر رہے تھے اسی پہ کہ خدا کے لیے ہم نے دعا بھی کروائی ہے کہ بڑا بابرکت مہینہ ہے, یا اللہ اس کے صدقے سے ہمارے حکمرانوں کو ہدایت دے کہ وہ کم از کم سلیبس ایک جیسا کر دیں, وہ زیادتی نہ ہو کسی کے ساتھ, بچوں کے ساتھ زیادتی ہو یہ رہا ہے. جی فراز, کیا چیز ہے جو آپ جلدی سے سب سے پہلے ٹھیک کرنا چاہیں گے اپنے ملک میں؟ میں تو سب سے پہلے جو ہے نا, جو سسٹم ہے نا, قانون ہے ہمارا, اس کو ٹھیک کرنا چاہوں گا. دیکھیں قانون اگر ٹھیک ہوگا نا, باقی سب چیزیں اسموتھلی اپنے ٹریک پہ چلیں گی. ظاہر سی بات ہے ہر لوگ انصاف کے لیے, سب سے مین چیز یہی ہے, کسی جو اپنے حق کے لیے آواز بلند کرتا ہے اس کی آواز اگر پہنچ بھی جاتی ہے تو اس کا حق نہیں ملتا. آواز پہنچ جاتی ہے ابھی بھی, وہ کسی بھی چینلز کے تھرو جائے, کسی بھی میڈیم کے تھرو جائے, لیکن اس کا حق اسے نہیں مل رہا. وہ کس کا کام ہے؟ وہ اسٹیٹ کا کام ہے, حکمران کا کام ہے. ان لوگوں نے سسٹم بنانا ہے, لیکن سسٹم آج تک بنا ہی نہیں. ہم بچپن سے دیکھتے آ رہے ہیں, بڑوں سے سنتے آ رہے ہیں کہ اب اس دور میں بہتری کے لیے مہم چلائے گی, اس میں اب تک ہم دیکھتے آ رہے ہیں کچھ بھی نہیں ہو سکتا. صرف یہی دیکھ رہے ہیں کہ اوپننگز ہو رہی ہیں, اس پروجیکٹ کی اوپننگ ہوگی, اس کی ہوگی, وہ کوئی کمپلیٹ بھی تو ہمیں دکھا دو یار.